हैं, आपको मुबारकबादी देता हूं, मगर उसके साथ ही साथ यह भी जरूर कहूंगा कि इस बात का भी ख्याल रखिए कि हम जब गए तो हमको बी टीम बोले, नहीं मालूम अब आपको कौन सी टीम बोलेंगे, नहीं मालूम कि आपको कौन सी टीम बोलेंगे। बस यहां पे दो ही लोग हैं, एक वो और दूसरे कौन है मालूम है, ये नहीं चाहते कि कोई तीसरा आए। तो होशियारी के साथ, समझदारी के साथ आगे बढ़िए। स्पीकर साहब, मैं ये बात भी कहूंगा कि 5 साल से मुसलमानों को खर्च नहीं दिया गया, 5 साल से माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन से कर्ज नहीं किया गया। नहीं सर, इसमें बोले माइनॉरिटीज का सबका अच्छा कर रहे बोल के, तो मैं बताना चाह रहा हूं कि 5 साल से दरखास्तें नहीं बुलाए गए। जब बुलाए गए तो 1.5 लाख से ऊपर आए, अब दरखास्तें बुलाए तो 2 लाख चिल्लर दरखास्तें आई हैं। पैसा कम है, पैसा दीजिए ताकि उन दरखास्तों को क्लियर कर सकें। इसलिए कह रहा हूं ओवरसीज स्कॉलरशिप, सर ओवरसीज स्कॉलरशिप बच्चों के कोर्सेज खत्म हो गए हैं लेकिन आज भी नहीं आए। 1.5 करोड़ रुपए, 150 करोड़ रुपए अगर दे देंगे तो पूरे पैसे आ जाएंगे। मरकजी हुकूमत की एक ग्रांट है जहां पे स्कूल बिल्डिंग्स बना रहे माइनॉरिटीज के लिए, स्टेट गवर्नमेंट का एक शेयर होता है, वो शेयर रिलीज करना है, उसको रिलीज कीजिए। यही बात कह रहा हूं, यही बात कह रहा हूं। मैं ये कहना चाहता हूं कि औकाफी जायदादें तबाह बर्बाद हो रही हैं, औकाफी जायदादें जा रही हैं। हुसैन शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की 1600 चिल्लर एकड़ जमीन चले गई। जब तेलंगाना का एजिटेशन हो रहा था तो टीआरएस लड़ रही थी उस जमीन के लिए, और फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत की जानिब से हलफनामा डाला गया कि यह रियासत की जायदाद है। तो मैं ये बातें बताना चाह रहा हूं, बताना इसलिए चाह रहा हूं कि अगर इन बातों का करेक्शन नहीं होगा तो फिर इससे नुकसान होगा। खर्च के लिए खतार में है, उस्मानिया दवाखाना तामीर होना है, मेट्रो ट्रेन आनी है, रोड वाइडनिंग पुराने शहर में होनी है, सीवरेज प्लान हमने दिया है, उसको मंजूरी देना है। तो मैं यही कहूंगा कि आप बस्ती दवाखाने खोले हैं, बहुत अच्छा है, इससे फायदा हो रहा है, मुबारक। डायलिसिस सेंटर्स खोले हैं, बहुत अच्छा है। कंटी वेलुगु आंखों का जो टेस्ट कर रहे हैं, अच्छा है। ऑनरेबल स्पीकर साहब, उसमें एक चीज मैं अपनी जानिब से हुकूमत से कहना चाहूंगा कि आई टेस्टिंग होने के बाद में कई पेशेंट्स को कैटरैक्ट की सर्जरीज रिक्वायर्ड है। मैं एक सजेशन देना चाहता हूं कि आप आरोग्यश्री के अंडर वो कैटरैक्ट सर्जरीज को ला लीजिए, ताकि वो लोग, जो लोग को सर्जरीज की जरूरत है, ये कंटी वेलुगु जो आपका प्रोग्राम है, इसमें वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके सर्जरी करवा सकते हैं। अरे मैं यहां खड़े के सजेशंस दे रहा हूं आपको। सर, ऑनरेबल स्पीकर सर, के केजी टू पीजी का ऐलान किया गया था, इस ऐवान में किया गया था कि फलकनुमा कैंपस में 20 करोड़ का सैंक्शन दिया गया, आज भी वहां पे नहीं आया। डिग्री कॉलेजेस के लिए हम बोले, हुकूमत ने ऐलान किया कि मलकपेट में एक आईटी का एक बड़ा एक सेंटर और टावर बनाया जाएगा। मैं जानना चाहूंगा हुकूमत से कि क्या हुआ है उस ताल्लुक से। हमने नामपल्ली में कहा कि आईटीआई का जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का इंस्टीट्यूट है, वहां पे आप और स्किल डेवलपमेंट को लेकर आइए। मैंने इससे पहले भी कहा था कि निफ्ट का एक सेंटर ओल्ड सिटी में लाइए, नैक का एक सेंटर लाइए, स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग लाइए, इंक्यूबेटर स्टार्टअप्स में जगह दीजिए। यही बात मैं कह रहा हूं और कुछ नहीं कह रहा हूं। यह बात पे आपको नाराज होने की जरूरत नहीं है, नाराज नहीं होना है। अरे मैं जब ये मुतालबे आपके सामने रख रहा हूं, 2 बेडरूम का कह रहा हूं सर, ऑनरेबल स्पीकर सर, जीएचएमसी एरिया में सिर्फ 9000 घर दिए अलॉटमेंट। 9000 में क्या जीएचएमसी में गरीबों को 2 बेडरूम मिल जाएगा? मैं जानना चाहूंगा कि 2 बेडरूम के घर कब होंगे? ऑनरेबल स्पीकर सर, आप भी इस बात से इनकार नहीं करेंगे कि इस ऐवान में ऐलान किया गया कि नोटराइज डॉक्यूमेंट को रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट की तरह ट्रीट किया जाएगा। यह कब होगा? यही मैं जानना चाह रहा हूं। क्या मेरी बात यह गलत है? खुली कुतुब शाह अर्बन डेवलपमेंट के ताल्लुक से जानना चाहता हूं, मेट्रो ट्रेन आखिर चलेगी या नहीं चलेगी? मूसी को डेवलप करने की बात की गई, मूसी का डेवलपमेंट का
ابھی کچھ نہیں ہوا ہے، اس کا کیا ہوگا؟ میں یہ بھی جاننا چاہوں گا۔ سر، میں آپ کے ذریعے حکومت سے مطالبہ کروں گا اور بولوں گا کہ آپ پرانے شہر کی ترقی کے لیے جتنے بھی اعلانات کیے ہیں وہ کیجئے۔ چیف منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ پرانا شہر استنبول بن جائے گا۔ سر، استنبول نہیں، بس جیسا بھی اچھا بنا دیجئے، ہم آپ کے شکر گزار رہیں گے۔ عثمانیہ دواخانہ بنا دیجئے، ہم آپ کے شکر گزار رہیں گے۔ فروٹ مارکیٹ والوں کو، ایگریکلچر منسٹر صاحب سے آپ کے ذریعے کہوں گا کہ ان کے جو بھی مسائل ہیں اس کو کر دیجئے۔ وہاں پہ وہ کاروبار کر رہے ہیں، میں نے زبان دی ہے اور کہوں گا جب آپ کی مارکیٹ بن جائے گی وہ وہاں سے چلے جائیں گے آپ کی مارکیٹ میں، وہاں پہ نہیں رہیں گے۔ یہی باتیں آپ نے سٹڈی سرکلز پورے ڈسٹرکٹس میں لائیں گے، بولے وہ لائیے۔ مسلمانوں کے ٹریننگ کے مراکز پورے ڈسٹرکٹ میں لائیں گے، بولے وہ لے کر آئیے۔ ارے ہم یہی باتیں کہہ رہے ہیں آپ سے، اور امید کرتے ہیں کہ ہماری ان ساری باتوں پر آپ ضرور توجہ دیں گے۔ اور آخر میں میں یہ بھی ضرور کہوں گا کہ شہر ترقی ضرور کر رہا ہے، لیکن شہر میں کرائم بھی بڑھ رہا ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں حیدرآباد میں اوورآل کرائم اگر ہم دیکھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد میں ایف آئی آرز، اگر سائبر کرائم، پورا لسٹ ہے میرے پاس کہ یہاں پہ کرائمز بڑھ رہے ہیں، دن دھاڑے لوگوں کا قتل ہو رہا ہے، چوریاں ہو رہی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ اس پر بھی غور کریں گے۔ گورنر صاحب کے ایڈریس میں کہا گیا کہ ریاست میں اتنے بہت سارے سی سی ٹی وی کیمراز ہیں، تو میں جاننا چاہوں گا کہ کتنے سی سی ٹی وی کیمراز چل رہے ہیں۔ سر، 70% سی سی ٹی وی کیمراز کا مینٹیننس نہیں ہے، مور دین 50% کیمراز بند ہو چکے ہیں۔ تو آپ یہی باتیں میں آپ کے ذریعے لانا چاہتا ہوں۔ فارمرز کے کراپ کا لون جو ہے وعدہ کیا تھا کہ 5 لاکھ میں کریں گے، وہ اس کا کیا ہوا؟ وہ بھی آپ کریے۔ ضروری ہے فارمرز کا۔ فارمرز آج خودکشی کر رہے ہیں، چاہے 1 ہونے دو یا 10 ہونے دو۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی آج کسان ہمارا خودکشی کیوں کر رہا ہے؟ اس پر ہم کو غور کرنا چاہیے، اس پر ہم کو دیکھنا ہوگا۔ دلت بندو آپ نے آغاز کیا، اس کے لیے مبارکبادی دیتا ہوں۔ 11,000 دلتوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے، آپ نے دیا ہے۔ لیکن میں کہوں گا کہ انکلوزیو کی بات گورنر ایڈریس میں کی گئی ہے کہ یہ حکومت سب کو لے کر چلتی ہے۔ تو میں جاننا چاہوں گا کہ چیف منسٹر صاحب نے ایوان میں کہا تھا کہ دلت بندو کی طرح بی سی بندو بھی ہوگا، مائنورٹی بندو بھی ہوگا، تو کیا وہ ہوگا؟ کیا آپ دیں گے یا نہیں؟ گورنر ایڈریس میں ہمارا پر کیپٹا انکم کے بارے میں کی، جی ایس ڈی پی کی بات کی، سب کی بات کی۔ میں چاہوں گا کہ جب جواب دے تو پر کیپٹا ڈیپتھ کتنا ہے ہمارا؟ پر کیپٹا ڈیپتھ کتنا ہے؟ کہ آج تلنگانہ ریاست 3.5 لاکھ کروڑ کے قرض میں ہے۔ کارپوریشنز کا اگر قرض لیتے ہیں تو اور بڑھ جائے گا۔ تو آپ اس پہ کیا کر رہے ہیں یہ بھی ہم جاننا چاہیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے پھر سے یہ مطالبہ کروں گا کہ حیدرآباد میں جو میٹرو ٹرین کو لانے کا جو وعدہ کیا گیا تھا اس کو پورا کیجئے۔ اور پھر امپلائیز کے پی آر سی اور ڈی اے کے تعلق سے امپلائیز پریشان ہے، گورنمنٹ امپلائیز، کہ گورنر صاحبہ کے ایڈریس میں یہ کہا گیا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں اچھی ہیں، بے شک اچھی ہیں، اس سے انکار نہیں، لیکن پی آر سی کب دیں گے؟ ڈی اے کب ہوگا؟ پرانا پی آر سی نہیں دیے، اب نیا آئے گا، یہ کب دیں گے؟ اولڈ پینشن لا لیجئے، سرکاری ملازمین کو خوش کریے، سرکاری ملازمین خوش کریے، ان کو کافی ان کی شکایتیں ہیں۔ امید کروں گا کہ آپ اس پر بھی دیکھیں گے۔ پرانے شہر کی ترقی کے بارے میں ہم نے بار بار کہا ہے، تو میں پھر سے اسپیکر صاحب آپ کے ذریعے ان باتوں کو دہرانا چاہتا ہوں کہ پھر سے کہہ رہا ہوں کہ قرضوں کی اجرائی کیجئے، سوئنگ مشینز دیجئے، جو لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کو قرض دیجئے۔ آپ جتنا پیسہ دیے اس سے نہیں ہوگا، 1,000 کروڑ روپے مائنورٹی فائنانس کارپوریشن کو جاری کریے۔ نہیں کریں گے تو وہ پورے درخواستیں پھر ویسے ہی پینڈنگ رہے گی جس طریقے سے پہلے تھی۔ انیس الغربا کا کام ختم کریے، اسلامک سینٹر کا تعمیر کا آغاز کریے، اردو کے ساتھ انصاف کیجئے، عثمانیہ دواخانے کی تعمیر کریے، اوقافی جائیدادوں کا تحفظ کریے، پرانے